देता है, माँ की गोदी में जो बैठूं तो उठा देता है। जो भी आता है तमाचा वो लगा देता है, बेपदर जान के हर एक सजा देता है। बच के जलते हुए खेमों से किधर जाती मैं, फूफी अम्मा ना बचा लेती तो मर जाती मैं। कोई सुनता नहीं फरियाद बिलखती हूँ मैं, जले खेमों की तरफ देख के डरती हूँ मैं। आपकी राह बड़ी देर से तकती हूँ मैं, जानते हो कि कई रोज से प्यासी हूँ मैं। कब नसीबों को दमे आबो गिज़ा कुछ न मिला, ए बाबा हो गई शाम तमाचों के सिवा कुछ न मिला। हो गई शाम तमाचों के सिवा कुछ न मिला। बोली रो कर सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोल जवाब। सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। आग घर में लगाते हैं आधा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। करते हैं जुल्म मुझ पे बालिए सर, सीने हैं कानों से मेरे गाँव है। देखो कानों से खून है बहता, क्या यतीमी इसी को कहते है। बोली रो कर सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर जवाब। सकीना ए बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। ये सजा है यतीम होने पर, मारते हैं तमाचे रोने पर। ये सजा है यतीम होने पर, मारते हैं तमाचे रोने पर। कोई मुझ पर तरस नहीं खाता, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना है बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना है बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। देखो बेटी की बेकसी बाबा, आग दामन में भी लगी बाबा। मैं हूँ पहने वही जला कुर्ता, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली रो कर सकीना है बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। बोली कर सकीना है बाबा, क्या यतीमी इसी को कहते हैं। है पुष्ट जख्मी है, कान जख्मी है,
زبان زخمی ہے، دل جھلستا ہے پیاس سے میرا، کیا یتیم اسی کو کہتے ہیں، بولی رو کر سکینہ اے بابا، کیا یتیم اسی کو کہتے ہیں، بولی رو کر سکینہ اے بابا، کیا انجمن حسینی کا سلام آپ پر، انجمن حسینی انجمن حسینی سندھاولی ضلع مظفر نگر کے جملہ ممبران سے مؤدبانہ التماس ہے جلوس آگے بڑھائیے، پڑھ لی یہی تو کہہ رہے تھے کہ 2 شعر اور پڑھ لیجیے۔ انجمن حسینی کا سلام آپ پر، ماتم کرتے ہوئے نکلنا ہے باہر۔ ہو مجلس حسین میں سب کی دعا قبول، یا رب ہمارے حشر میں ضامن بنے رسول، بے حب اہل بیت عبادت بھی ہے فضول، مجلس میں آ کے بیٹھنے والے ہیں با اصول، فرش عذاب بچھائے غم کربلا کرے، یا رب ہمارے بچے بھی مجلس بپا کرے، یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین، پڑھتے رہیے آہستہ پڑھتے رہیے، یا حسین باقی رہے یہ مجلس سرور کا سلسلہ، ہوتا رہے حسین کا دنیا میں تذکرہ، یا رب رہے حسین کا دنیا میں تذکرہ، مجلس کرے گا جو بھی امام حسین کی، بے کس کی بے وطن کی شہ مشرقین کی، یعنی جناب فاطمہ کے نور عین کی، لے گا دعائیں فاتح بدر و حنین کی، فرش عزا حسین کی جو بھی بچھائے گا، وہ اپنے گھر حسین کی ماں کو بلائے گا۔